बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बच्चे बिल्कुल खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में महफूज होंगे। नेशनल पब्लिक स्कूल आपके लिए ऑनलाइन क्लासेस की सहूलियात मुहैया कर रहा है ताकि आपकी पढ़ाई का सिलसिला मुनक़ता ना हो सके। प्यारे बच्चों, पिछले लेक्चर में हमने सबक नंबर 6 इश्तहारात ज़रूरत नहीं है कि एक्सरसाइज की थी और उससे पहले रीडिंग की थी। आज हम इसके अल्फाज मानी और जुमला साजी करेंगे, जिसके लिए आपको नोटबुक की ज़रूरत है। तो प्यारे बच्चों, अपनी नोटबुक निकालिए। सबसे पहले हम मार्जिन लाइन लगाएंगे। डियर स्टूडेंट, ड्रॉ अ मार्जिन लाइन ऑन एटलीस्ट 3 to 4 pages and also a topic line. Mention your topic and सबक नंबर 6 इश्तहारात ज़रूरत नहीं है। इश्तहारात ज़रूरत नहीं है कि अल्फाज मायने। पहला लफ्ज़ है ओबाश, यानी कि आवारा या बदमाश। पल्ले बांधना, पल्ले बांधना यानी कि सबक लेना। हाजिक यानी कि काबिल, समझदार। दानिस्त इल्म, समझ। दूर अंदेश, दूर अंदेश यानी कि अक्लमंद, दूर की बात सोचने वाला। दोशीज़ा कंवारी लड़की। आइन अलिफ आ काफ, आँख करना। बे ताल्लुक़ करना, बेताल्लुक़ करना। वाइन सीन अलिफ सा लाम, गुस्साल। मुर्दे को नहलाने वाला, मुर्दे को नहलाने वाला। गावा गोर ए गोर, काफ नून कन, गोरकन। गोरकन कहते हैं कब्र तैयार करने वाले को, कब्र तैयार करने वाला। गोरकन कब्र तैयार करने वाला। मीम शीन तेलिफ्ता काफ, मुश्ताक यानी कि आरजू मंद। यानी कि इसका एक और मायने भी हो सकता है शौक़ रखने वाला। बांग
लगाना, यानी कि हाँक लगाना, बाँक नहीं है ये, हाँक है, हाँक लगाना यानी कि आवाज़ लगाना या पुकारना। रिपीट करते हैं अल्फाज मानी। ओबाश आवारा या बदमाश, पल्ले बांधना सबक लेना, हाजिक यानी कि काबिल या समझदार, दानिस्त काबिल समझदार, दूर अंदेश दानिस्त इल्म समझ, दूर अंदेश यानी कि दूर की बात सोचने वाला, अक्लमंद, दोशीज़ा कवारी लड़की, आग करना बेताल्लुक़ करना, गुस्साल मुर्दे को नहलाने वाला, गोरखन कब्र तैयार करने वाला, मुश्ताक यानी कि आरजूमंद या शौक़ रखने वाला, हाँक लगाना यानी कि आवाज़ लगाना या पुकारना। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है, आप पहले उन्वान की लाइन लगाएंगे बच्चों और ऊपर मेंशन करेंगे अपना टॉपिक, उन्वान, जुमला साजी। पहला जुमला है कफन। दर्जी कफन का कपड़ा साथ लाया था, दाल रे दर जे छोटिए जी, दर्जी कफन का कपड़ा सीन लिसा थे साथ, लाम अलिफला ये लिव्या लाया थे है था, दर्जी कफन का कपड़ा साथ लाया था। नंबर 2 चिमनी। लालटेन की चिमनी टूट गई, लाम अलिफला लाम लाल टे ये नून टैन, लालटेन की चिमनी टे व टूटे टूट गई, लालटेन की चिमनी टूट गई। कफन, दर्जी कफन का कपड़ा साथ लाया था, चिमनी लालटेन की चिमनी टूट गई। डाल गाफरे गर हमजा छोटी ई डिग्री। फ़ारूक ने आला नंबरों से बीए की डिग्री हासिल की, फेलिफा रे वाओ का, फ़ारूक ने आला नंबरों से बीए की डिग्री हेलिफा स्वादलमसिल हासिल की। फ़ारूक ने आला नंबरों से बीए की डिग्री हासिल की। नंबर 4 हमला। आका पर बुखार का हमला हुआ, अलमदा काफलिफ का आका पेरे पर, बे खिलिफ का रे बुखार, का हे मीम लाहिला हमला है वह अलिफ हुआ, आका पर बुखार का हमला हुआ। नंबर 5 लाम सीन छोटिए सी लस्सी। जावेद ने लस्सी पी, जीम अलिफ जा वाओ ये दाल, जावेद ने लाम सीन छोटिए सी लस्सी पे छोटिए पी, जावेद ने लस्सी पी। आका पर बुखार का हमला हुआ, जावेद ने लस्सी पी। कफन, दर्जी कफन का कपड़ा साथ लाया था, चिमनी लालटेन की चिमनी टूट गई। डिग्री, फ़ारूक ने आला नंबरों से बीए की डिग्री हासिल की। हमला, आका पर बुखार का हमला हुआ। लस्सी, जावेद ने लस्सी पी। जी तो प्यारे बच्चों, सबक नंबर 6 इश्तहारात ज़रूरी नहीं है कि हमने अल्फाज मानी और जुमला साजी की है। बच्चों इसके जो सवाल जवाब हैं और जो एक और क्वेश्चन है मुहावरात का जुमलों में इस्तेमाल, ये हम अगले लेक्चर में करेंगे इंशाल्लाह।
تو پیارے بچوں ابھی جو ہم نے کام کیا آپ کا ہوم ورک وہ یہی ہے کہ آپ اس سارے کام کو لکھیں اور یاد کریں. آپ کے ایگزام نزدیک ہیں تاکہ جو ہے نا آپ کا ایگزام جو ہے وہ اچھے ہو جائیں. تو ہم اس طرح کرتے ہیں کہ اپنے جو پہلے ہم نے جو یہ لیکچر ریکارڈ کیا ہم اس کو پہلے ریپیٹ کر لیتے ہیں. سبق نمبر 6 اشتہارات ضرورت نہیں ہے کہ الفاظ معنی اوباش آوارہ یا بدماش پلے باندھنا سبق لینا حاذق قابل یا سمجھدار دانست علم سمجھ دور اندیش عقل مند یعنی کہ دور کی بات سوچنے والا دوشیزہ یعنی کہ کنواری لڑکی دوشیزہ کنواری لڑکی آگ کرنا بے تعلق کرنا یعنی کہ رشتہ توڑ دینا اپنی فرزندی سے خارج کر دینا غسال مردے کو نہلانے والا مردوں کو جو نہلاتا ہے اسے کہتے ہیں غسال گورکن قبر تیار کرنے والا جو بندہ قبر تیار کرتا ہے کھدائی کرتا ہے اس کو گورکن بولتے ہیں. مشتاق آرزومند یعنی کہ شوق رکھنے والا مشتاق یعنی کہ شوقین شوق رکھنے والا کسی بھی چیز کا. ہانک لگانا یعنی کہ آواز لگانا یا پکارنا ہانک لگانا آواز لگانا پکارنا. عنوان جملہ سازی پہلا لفظ ہے کفن درزی کفن کا کپڑا ساتھ لایا تھا. نمبر 2 چمنی لالٹین کی چمنی ٹوٹ گئی. نمبر 3 ڈگری فاروق نے اعلیٰ نمبروں سے BA کی ڈگری حاصل کی. حملہ آقا پر بخار کا حملہ ہوا. نمبر 5 لسی جاوید نے لسی پی. جی تو بچوں یہ ہمارے الفاظ معنی اور جملہ سازی مکمل ہو گئی ہے. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم کریں گے الفاظ کا محاورات کا جملوں میں استعمال جس میں ہے ہاتھ لٹکاتے آنا پلے باندھنا عہدہ براں ہونا سوال پیدا کرنا. یہ ہم اگلے لیکچر میں کریں گے اور ساتھ ہی ہم اس کے سوال جواب جو ہیں وہ اگلے لیکچر میں کریں گے. تو پیارے بچوں اپنا ہوم ورک آپ کا یہ کہ بالکل اسی طرح نیٹ اتنا خوبصورت کام آپ نے کاپی پہ لکھنا ہے پھر اس کو یاد کرنا ہے. یاد کرنے کے بعد آپ نے اس کو جو ہے ایکسٹرا رف کاپی پہ زبانی لکھنا ہے. بچوں میں دوبارہ بتاتے چلوں کہ اپنے امتحانات کی تیاری ساتھ ساتھ رکھیں تاکہ امتحانات میں آپ کو کسی قسم کی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے. آپ کے امتحانات فرسٹ ٹرم ایگزام بہت قریب ہیں. جلد از جلد انشاءاللہ عید کے بعد آپ کو اسکیجول بھی بتایا جائے گا اس سے متعلق. اور اس کے علاوہ یہ کہ بہت جلد آپ کے اسکول بھی کھلنے والے ہیں. تو پیارے بچوں اگلے لیکچر میں آپ کے پاس میں سوال جواب اور محاورات لے کر حاضر ہوں گی. تب تک اپنا خیال رکھیے گا اپنے گھروں میں رہیں اپنا محفوظ رہیں. اللہ حافظ.